अस्सलाम वालेकुम सर। अल्लाह तबारक व ताला का करम और एहसान है कि जिस अल्लाह तबारक व ताला ने हमें यह मौका दिया कि हम उसके कलाम को समझने की कोशिश करेंगे, हम उसके कलाम को पढ़ना सीख जाएंगे, हम उसके कलाम को पढ़ के सीख के समझ के उस पर अमल करेंगे इंशाअल्लाह। तो ये बहुत बड़ी सआदत की बात है कि अल्लाह तबारक व ताला ने हमें इस काम में लगाया। ये बहुत बड़ा काम है। तो अल्लाह तबारक व ताला जिस बंदे से मोहब्बत करते हैं तो उसे दीन का फहम अता करते हैं, यानी उसको दीन के काम में लगा देते हैं। तो ये जो दीन सीखना सिखाना, ये इसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमह, तुम में से बेहतरीन शख्स वो हैं जो कुरान को पढ़े और पढ़ाए। तो ये भी सबसे बड़ी सआदत की बात है कि हम इसी काम में लगे हुए हैं कि हम कुरान को पढ़ें और पढ़ाएं, ठीक है ना। तो मैंने ये जो एक आयत करीमा यहाँ पे तिलावत की, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, ये मैंने वो आयत करीमा तिलावत की जो कि जन्नतियों की, जब जन्नत में वो दाखिल होंगे उस वक्त उनकी ज़बान पे ये दुआ होगी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने हमें ये रास्ता दिखाया, हदाना रहनुमाई की इसकी, लिहाजा यानी कि जन्नत की, वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, अगर वो रहनुमाई न करते, अगर वो अल्लाह तबारक ताला हमको ये रास्ता नहीं दिखाते तो कभी हम यहाँ तक न पहुंच पाते। नहीं पहुंच सकते। तो बिल्कुल जो उनकी दुआ, बल्कि उनको उस वक्त ये नजर नहीं होगी कि हमने नमाजें पढ़ी हैं, हमने रोजे रखे हैं, हमने ज़कात दी हैं, हमने फलानी काम किए, हम शहीद हुए हैं, हम ये मुल्ला थे, कुछ भी नहीं। किसी बात पे ये नहीं होगा, सिर्फ ये होगा कि अल्लाह की मंशियत थी। तो इसी वजह से उनकी जबान पे ये दुआ होगी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। तो मेरा इस वक्त सबसे पहले इस आयत को यहाँ पे तिलावत करना, सिर्फ मकसद यही है कि हमारा यहाँ पे जमा होना, हमारा यहाँ पे एक जगह जमा होना, इस सिस्टम के साथ एसोसिएट होना कि जहाँ पे सिर्फ मकसद ये है कि कुरान को सीखे सिखाए, अल्लाह तबारक व ताला की इस कलाम को सीख के समझ के फिर इस पर अमल करें। सिर्फ ये अल्लाह का ही चाहना था, वरना कितने लोग ऐसे भी हैं जो इस वक्त बाकी कामों में लगे हुए हैं, ठीक है ना, बल्कि जिनको अल्लाह तबारक व ताला अपने रास्ते की तरफ आने ही नहीं देते, ठीक है ना। ये बहुत बड़ी सआदत की बात है। अब ये यहाँ पे देखो, मैंने ये जो अरबिक है, अरबिक सीखी है, मैंने हिफ्ज भी किया है, उसके बाद आलिमियत भी की है अल्हम्दुलिल्लाह। मगर मेरे दिल में एक ख्वाहिश थी, हमेशा के लिए एक तमन्ना थी कि ये जो बाकी लोग जो बाहर हैं इस वक्त किसी काम में लगे हुए हैं, कि इनको भी कि कोई ऐसा रास्ता मिलना चाहे जिसकी वजह से ये लोग दीनी तालीम को मुकम्मल तरीके से हासिल कर पाए। मगर कोई सिस्टम ऐसा नहीं था, कोई सिस्टम नहीं मिल रहा था। तो इस बिना पे मैंने कुछ मकातिब भी खड़े किए थे, मगर नहीं हो पाया। तो अल्लाह तबारक व ताला ने कहते हैं ना कि एक आयत भी है, मन जा बिल हसनती फलहु अश्र अमसालिहा। इसका मीनिंग ये है कि मन जा बिल हसनती, जो एक नेकी की तरफ आता है या एक नेकी की तरफ बढ़ जाता है, मन जा बिल हसनती फलहु अश्र अमसालिहा, उसको उस एक नेकी के बदले में अल्लाह तबारक व ताला 10 दर्जे अता करते हैं, 10 बदला देते हैं, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये भी है कि जो नेक काम की तरफ एक कदम उठाता है, अल्लाह तबारक व ताला उसको 10 रास्ते खोल देता है। यानी जो एक रास्ता इख्तियार करता है, अल्लाह तबारक व ताला उसके लिए 10 रास्ते खोल देता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये भी है, बस दिल में एक तमन्ना थी
تو الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے وہ سسٹم سمجھایا, وہ راستہ دکھایا. الحمدللہ اس وقت کچھ مہینوں میں بہت سارے پرسن ایسے ہیں جو الحمدللہ آج قرآن پاک کی آیتوں کو گرامیٹیکلی بھی, قرآن پاک کی آیتوں کو صحیح طریقے سے سمجھ پاتے ہیں. صرف سمجھ پاتے نہیں بلکہ گرامیٹیکلی انالائز بھی کر پاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو بس آپ بھی اسی سسٹم میں آئے ہوئے ہو, تو اللہ سے دعا کریں, ہاں اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارا یہاں پہ آنا, ہمارا یہاں پہ پڑھنا, یہ سارا کا سارا اللہ تبارک و تعالی ہمارے لیے آسان فرما دے. ٹھیک ہے نا. تو یہ آیت میں نے اسی وجہ سے یہاں پہ تلاوت کی, صرف اس وجہ سے کہ یہاں پہ آنا یہ ہمارا نہیں بلکہ اللہ کا چاہنا تھا. اسی وجہ سے ہم اس کے کام میں, اس کے کلام کو سیکھنے میں لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو آگے چلتے ہیں. اب میرا پہلا جو یہاں پہ آیت ہے سورہ قمر کی, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. یقیناً ہم نے آسان کر دیا قرآن پاک کو, للذکر یاد کرنے کے لیے, فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ کیا ہے کوئی یاد کرنے والا. یا للذکر کا اللہ تعالی یہاں پہ ایک اور معنی لیتے ہیں, سمجھنا. ٹھیک ہے نا. یقین تو اللہ تبارک تعالیٰ کہہ رہے ہیں یقیناً ہم نے اس قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ کیا ہے کوئی سمجھنے والا. تو یہی آیت میں نے آج سٹیٹس بھی رکھی تھی, یہی آیت میں نے آپ کے گروپ میں بھی سینڈ کی تھی. تو اس پر لاسٹ میں یہ جو سوالیہ نشان جو ہے لگایا تھا, کیا ہے کوئی سمجھنے والا. تو بہت سارے پرسن نے یس کہا تھا. تو بس اسی یس کی بنا پہ ہم یہاں پہ آ گئے ہیں. ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے, جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں کہا ہے کہ کیا ہے کوئی سمجھنے والا, یہ قرآن پاک جو میرا کلام ہے یہ وہ کلام ہے جو آپ کو صحیح راستہ دکھائے گا. کیا کوئی اس کو سمجھنے والا ہے. تو ہم نے اس پر لبیک کیا, ہاں ہم ہیں, ہم سمجھنے والے ہیں, ہم سمجھیں گے, ہم کوشش کریں گے اللہ ہمارے لیے راستہ کھولنا. تو اسی وجہ سے ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اب یہ قرآن پاک کو سمجھنا کیوں ہے. قرآن پاک کو بغیر سمجھے تلاوت تو کرتے ہیں, بغیر سمجھے بھی تلاوت کرنے میں یہ ثواب ملتے ہیں. اب سمجھنا کیوں ضروری ہے. ٹھیک ہے نا. اب اس کو پہلے اس وائی کو کلیئر کریں. ٹھیک ہے نا. جب وائی کلیئر ہو جائے گا, ہاؤ پھر خود ہی یہ پتا چلے گا ہمیں تو کیسے پھر اس کو حاصل کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. تو آگے بڑھیں. تو میں نے بات کی تھی پہلے کہ یہ سلسلہ تھا کہ مکاتب بھی کھڑے ہوئے تھے مگر وہ سلسلہ یعنی کہ صحیح طریقے سے وہ نہیں مل پا رہا تھا. تو اسی سلسلے میں ایک چیز ہوئی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ راستہ سمجھایا کہ میرا قرآن پاک تو آسان ہے, چلو کوئی ہے سمجھنے والا, کوئی ہے سمجھانے والا. تو ہم نے لبے کیا اور آپ لوگوں نے لبے کیا, ہم ہیں سمجھنے والے. تو ہم سارے کے سارے اس سسٹم میں آ گئے ہیں. تو اس کے بغیر بھی جہاں پر بھی موقع ملے گا اللہ کا کلام سمجھنے کے لیے, اللہ کا کلام سیکھنے کے لیے بس لبے کرنا. کیوں؟ کیونکہ دنیا میں آج جتنی بھی کتابیں نا, دنیا میں جتنی بھی کتاب, بار بار میں کہتا ہوں, دنیا میں جتنی بھی کتابیں نا سب کتابوں کو سمجھ کے پڑھتے ہیں. سارے لوگ سب کتابوں کو سمجھ کے پڑھتے ہیں. اکثر یہاں پہ ڈاکٹر لوگ ہیں, اکثر یہاں پہ یعنی ہائی کوالیفائڈ سارے کے سارے ہیں. تو انہوں نے جتنی بھی کتابیں پڑھی ہیں نا ساری کی ساری کتابیں سمجھ کے پڑھی ہیں, تب جا کے یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا. تب جا کے ان کے نام کے ساتھ ڈاکٹر لگا ہے, تب جا کے ان کے نام کے ساتھ انجینئر لگا ہے, تب جا کے ان کے نام کے ساتھ اور کوئی چیز لگا ہے. ٹھیک ہے نا. تو مگر وہ تب جب انہوں نے اس یعنی اپنے سیلبس کی ساری کتابوں کو سمجھ کے پڑھا ہے. مگر دنیا میں ایک ایسی کتاب بھی ہے جو سارے لوگ اس کا احترام کرتے, سارے لوگوں کے پاس تو ہے مگر صرف ایک ہی کتاب, وہ کتاب ہے جس کو بغیر سمجھے لوگ پڑھتے, وہ ہے قرآن پاک. ٹھیک ہے نا. تو اب یہ دیکھیں, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار فرمایا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کی, ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین. یہ جو قرآن پاک ہے نا, ان اللہ یرفع, بے شک اللہ تبارک و تعالی یرفع بلند کرتا ہے, بہذا الکتاب اس کتاب کی وجہ سے, اس قرآن پاک کی وجہ سے, بہذا الکتاب اقواما بہت سارے لوگوں کو یعنی عزت بڑھاتا ہے اس قرآن پاک کی وجہ سے, ویضع به آخرین اور بہت سارے لوگوں کو ذلیل کر دیتا ہے. یعنی اس قرآن پاک کی وجہ سے بہت سارے لوگ ذلیل ہو جاتے ہیں.
वजह क्या है? जिन्होंने इस कुरान पाक को, जैसे कि हमारा अकीदा भी है कि हम वो एक दुरूद पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन, हाँ, ज़करा, ठीक है ना? तो दुरूद पाक हम पढ़ते हैं, उसमें आखिर में वबिल कुरआनी इमामन, वबिल कुरआनी इमामन, यानी कुरान पाक को इमाम बनाना, कुरान पाक को रहनुमा बनाना, तब जाके एक इंसान सही रास्ता पा सकता है। तो क्यों? क्योंकि अब ये कुरान पाक को समझना, इस कुरान पाक को, हाँ ये आसान है याद करने के लिए भी। इसी वजह से हम ये यानी बाहर बहुत सारे बच्चों को देखते हैं, बहुत सारे लड़कों को देखते हैं, बहुत सारे लड़कियों को देखते हैं जिनको अजबर ये कुरान पाक हर्फ हर्फ याद है ज़बानी। तो इतना यानी कि 30 पारे और कितने हुरूफ, हर हुरूफ, हर ये सारा कुछ अल्लाह तबारक व तआला ने उनको ज़बानी याद कराया है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो ये बताया कि याद करने के लिए आसान है, हाँ हमने देखा, क्योंकि बहुत सारे हफ़ाज़ भी हमारे सामने होते हैं, ठीक है ना? तो यहाँ पर भी इस वक्त भी आपके क्लास में भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हाफिज़ कुरान हूँ, और यहाँ पे और एक मुफ्ती शौकत साहब है, वो भी हाफिज़ कुरान है, ठीक है ना? तो ये बहुत सारे ये याद करने के लिए भी आसान है। सिर्फ एक, और हर इंसान में, हर मुसलमान में अल्लाह तबारक व तआला ने ये पोटेंशियल रखा है कि कुरान पाक को याद कर सकेगा, और किसी भी एज में, किसी भी एज में। सिर्फ मैंने एक आयत पढ़ी है, मन जा बिल हसनति फलहु अशरु अम्सालिहा। अब एक इंसान को चाहना है, ए अल्लाह मेरा जहन खोल दे, मेरा रास्ता आसान कर दे, मैं इस कुरान पाक को हासिल करूं, आसान है, ठीक है ना? बस कंसिस्टेंसी के साथ क्लास ज्वाइन कीजिएगा, कंसिस्टेंसी के साथ इस सिस्टम के साथ लगे रहे, इंशाल्लाह हम भी ये चीज अचीव कर पाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है ना? तो आसान है। अब ये कुरान पाक पढ़ना और पढ़ाना क्या फायदेमंद है? दुनिया में भी फायदेमंद है और आखिरत में भी फायदेमंद है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी सर्टिफिकेट दी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान को पढ़े और पढ़ाए, जो कुरान को पढ़े और पढ़ाए। और अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ पे पढ़ाने वाले हैं और आप लोग पढ़ने वाले हो, कल जाके आप भी पढ़ाने वाले बन जाओगे और बाकी लोग पढ़ने वाले बन जाएंगे, ठीक है ना? तो हमें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी ये सर्टिफिकेट मिली है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। तो हम बेहतरीन लोगों में से हैं। तो आगे चलें। अब ये कुरान पाक को हमें क्यों समझना है, ठीक है ना? एक मुसलमान हो के हमें कुरान पाक को क्यों समझना है? उसकी वजह यह है कि एक सूरत है जिसका नाम यहाँ पे लिखा है सूरतुल फातिहा। सब इस सूरत को जानते हैं। ये वो सूरत है जो कुरान पाक है, यानी बल्कि नमाज का जुज़े ला यनफक है, जुज़े ला यनफक है। लायन बल्कि कुरान पाक, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहतिल किताब, उस शख्स की नमाज ही नहीं जो अपनी नमाज में सूरह फातिहा ना पढ़े, जो सूरह फातिहा न पढ़े। अब सूरह फातिहा को पढ़ने की क्या इतनी क्या, सूरह फातिहा आपके सामने है। सूरह फातिहा ये है, कौन सी? ये सूरत है जो अलहम्दु से लेके ज़ालिन तक है, ये सारा का सारा ये सूरह फातिहा जो है। अब इसमें एक चीज है, एक आयत है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अब मैं आपको ये वाई क्लियर करना चाहता हूं कि हमें कुरान पाक को समझना क्यों है, हमें कुरान पाक को पढ़ना क्यों है, ठीक है ना? सिरातुल मुस्तकीम पे चलेंगे। हाँ, तो हम अल्लाह तबारक व तआला से हर रकात में ये मांगते, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, मुस्तकीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, जो यहाँ पे लिखा है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इसका माना है यहाँ पे लिखा है, ठीक है ना? सीधा रास्ता दिखा दीजिए आप हमको, सीधा रास्ता। सीधा अल्लाह रास्ता तबारक व तआला से दुआ करते, दिखा दीजिए आप हमको सीधा रास्ता। गो हम अल्लाह तबारक व तआला से हर रकात में ये दुआ करते, ए अल्लाह दिखा दीजिए हमको सीधा रास्ता। तो अल्लाह तबारक व तआला ने सब मुसलमानों की दुआ कबूल की है, इसी वक्त नहीं बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से ही। तो रसूल अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, चलो मैं आपको रास्ता देता हूँ, सीधा रास्ता। वो क्या है? वो है अलिफ लाम मीम से लेके अन्नास तक पूरा कुरान पाक, ये सीधा रास्ता है। ये ऐसा सीधा रास्ता है, बिल्कुल इसमें बिल्कुल कहीं पे यानी कि गुमराह होने की जगह ही नहीं, गुंजाइश गुंजाइश ही नहीं है।
یہ اب اس ہاں کیسا راستہ ہے وہ بھی میں سورہ تو ہم دیکھتے ہیں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 9 کو، تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں ان ھذا القرآن یہدی للتی ہے اقوام، یقیناً یہ قرآن پاک وہ ہے جو دکھاتا ہے، یہدی رہنمائی کرتا ہے، للتی، ٹھیک ہے نا، للتی یعنی وہ راستہ ہے، یہ اقوام جو بالکل سیدھا ہے، اس راستے کی رہنمائی کرتا ہے جو بالکل یہ اقوام سیدھا ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ جب ہم ہر رکعت میں اہدنا الصراط المستقیم اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا چلو الف لام میم ذالک الکتاب، یہ کتاب جو ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں، ہدی للمتقین، یہ ہے رہنمائی، یہ ہے وہ راستہ، ہدن جو اہدنا آپ مانگتے ہو، صحیح راستہ مانگتے ہو، ہدن للمتقین، ہدن للمتقین، یہ ہدایت ہے متقین کے لیے۔ اب وہ متقین کون لوگ ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں الذین یؤمنون بالغیب، وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، جنہوں نے نہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھا ہے، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے، نہ تو وہ وحی کو دیکھتے ہیں، غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، اور نماز کو قائم کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو آگے کچھ صفات بیان کی گئی ہیں تو بات کہیں اور جائے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا، اگر آپ کو صحیح راستہ پانا ہے تو یہ قرآن پاک ہے، ذالک الکتاب لا ریب۔ اب اسی کو یہ مگر راستہ کیسا، کس طرح کا سیدھا راستہ ہے؟ تو سورہ بنی اسرائیل گواہی دے رہا ہے ان ھذا القرآن، بے شک یہ قرآن پاک یہدی رہنمائی کرتا ہے، للتی، اس راستے کی، یہ اقوام جو بالکل سیدھا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو جو ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی ہے تو وہ دعا ہماری قبول ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں وہ راستہ دیا ہے۔ اب یہ سیدھا راستہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے، مگر اس سیدھے راستے پر تو جب ایک انسان کامیابی کے سیڑھیاں چڑھتا ہے نا، تو اس کامیابی کے راستے میں ضرور دشمن بھی ہوتے ہیں، ضرور دشمن بھی ہوتے ہیں۔ تو اس سیدھے راستے پر ہمارا دشمن ہے، آپ کو پتہ ہے کون ہے وہ؟ شیطان۔ ہاں بات چلی تھی وہ جو شیطان کی بات ہے نا، جو ہمارا دشمن ہے سیدھے راستے کی، بات چلی تھی سورہ آراف کو دیکھیں۔ سورہ آراف میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك، قال، جب کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان سے، تو آپ کو اشارے سے پتہ چلے گا کیا کس بات کے بارے میں شیطان سے کہہ رہے ہیں، ما منعك، کس چیز نے تجھ کو روکا، اللہ اس بات سے کہ تسجدہ، کہ تو سجدہ کرے، اذ امرتک، جب کہ میں نے آپ کو حکم دیا۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، دشمنی وہاں سے چلی ہے۔ اب دیکھیں، اب سیدھا راستہ بھی ہمارے سامنے ہے، مگر پھر سارے لوگ سیدھے راستے پہ کیوں نہیں چلتے؟ اب اس کی وجہ یہ ہے دشمن ہمارا کھڑا ہے اور ایکٹو ہے، اس میں اتنا پوٹینشل ہے، اچھا اس میں اتنا پیشنس ہے، صبر بھی اتنا ہے کہ وہ تھکتا نہیں ہے، وہ بالکل سست نہیں ہے۔ مسلمان سست ہیں، انسان سست ہے، مگر شیطان سست نہیں ہے، وہ کھڑا رہتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، پھر جب سب فرشتوں کو حکم دیا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، اس آدم کو سجدہ کرو، تو حکم دیا تھا اللہ تعالیٰ نے، تو فَسَجَدُوا، سب نے سجدہ کیا ہے، الا ابلیس، ابلیس نے نہیں کیا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، سورہ آراف گواہی دے رہا ہے قَالَ مَا مَنَعَكَ، کہ کس نے تجھ کو روکا یہ کہ تو سجدہ کرے جبکہ میرا حکم تھا۔ تو اس نے دیکھو اس نے کیا دلیل، تو یہ جو شیطان ہے نا، قال، اس نے کہا، یہ شیطان بہت بڑا عالم تھا، اس کے پاس اتنا علم تھا، اتنا علم تھا، تو اس نے بات کہی انا خیر منہ، میں بہتر ہوں اس سے، میں بہتر ہوں اس سے۔ دیکھو اس نے اب اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سے پوچھا نا، اب اس نے یہ نہیں کہا کہ ندامت نہیں ہوئی، اس نے آرگو کیا۔ دیکھو انسانیت اور شیطانیت میں فرق ہے، انسان جب یہ غلطی کرتا ہے نا تو نادم ہو جاتا ہے، انسانیت اس کو کہتے ہیں۔ جب کوئی انسان آرگو کرے نا اپنی غلطی پہ، یعنی ڈٹ کے رہے نا، آرگو کرے، تو اس کو شیطانیت کہتے ہیں۔ ہاں اب میں کہوں گا انسانیت اور شیطانیت۔ تو یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کس چیز نے تجھ کو روکا جبکہ میرا حکم تھا، اب اس کو نادم ہونا چاہیے، مگر اس نے کیا کہا انا خیر منہ، میں بہتر ہوں اس سے، جس کو مجھے سجدہ کرنا میں بہتر ہوں اس سے۔ کیوں؟ اس کی دلیل دی، خلقتنی، مجھ کو تو نے پیدا کیا، من نار، آگ سے، وخلقتہ، اور تو نے اس کو پیدا کیا، من طین،
मिट्टी से। अब मिट्टी, आग मिट्टी से बेहतर है। अगर आग को नीचे से जलाए ना ऊपर चढ़ जाती है, और अगर मिट्टी को ऊपर से डाले ना नीचे गिर जाती है, ठीक है ना। मिट्टी में नदामत है और आग में क्या है, तकब्बुर है। तो ये बेहतर है इससे, तो इसने ये आर्गू किया। अब हाँ, यहाँ पे मैंने कहा ना, शैतानियत ये है कि अपनी गलती पे गलती ना मानना, ये शैतानियत है। अब इंसानियत क्या है, एक बार हजरत आदम अलैहिस्सलाम को भी गलती हुई थी, क्योंकि यहाँ से दुश्मनी शुरू हुई थी ना, शैतान अब पीछे था। अब गलती इन शैतान तो गलती कराएगा इंसान को। अब गलती कराई इस शैतान ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम, वो भी आप लोगों को सारा कुछ पता है। जब वो गलती हुई ना, अब इंसान से भी गलती हुई, मगर गलती करने के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। रब्बना ज़लमना, ए हमारे परवरदिगार हमने जुल्म किया। रब्बना ज़लमना, हमने जुल्म किया। रब्बना ज़लमना अनफुसना, किस पर, अपनी जान पर, यानी कि अब नादिम हुए। ये है इंसान। और शैतानियत क्या है, आर्गू करना, मैं बेहतर हूं, मैंने इस वजह से नहीं किया। अब देखें तो अब यहाँ से बात चली, तो जब इसने ये कहा ना, क़ाल फ़हबित मिन्हा फमा यकूनु लका अन ततकब्बर फ़ीहा फ़ख़रुज इन्नका मिनस सागिरीन, तू निकल जा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा तू निकल जाओ, तू तो जलीलों में से, मिनस सागिरीन। तो अब इतना ही नहीं, अब शैतान ने कहा चलो ठीक है। अब देखो शैतानियत क्या है, शैतान ने कहा चलो ठीक है, तो हाँ, फिर अब ये मोहलत मांगने लगा। अब इसको पता है, देखो एक इंसान, और देखो शैतान कितना सब्र कितना है इसमें। एक इंसान को थोड़ी सी मुसीबत आ जाती है तो अल्लाह को भूल जाता है, और एक लफ्ज ऐसा बोलता है, हमारे कश्मीर में ज्यादातर ये होता है कि अल्लाह उस लफ्ज से बचाए कि खुदाए शुस बुयोत अहतियामुत, खुदाए शुस बुयोत, और ये कलमे कुफर है, ठीक है ना। तो अब देखिए शैतान को इतना, यानी बल्कि एक आयत में है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उससे कहा कशर पढ़ लानत, लफ्ज लानत जो है ना, एक इंसान जबान से भी नहीं लेता है। मगर मैं नहीं कह रहा हूं, अभी मैं बताऊंगा, कुरान कह रहा है, अल्लाह तबारक व तआला ने कहा उसको चशी लानत, ठीक है ना। इतना लफ्ज, ऐसा लफ्ज कहा। फिर इसको ये भी पता है कि इतना, यानी कि लानत कहते हैं रहमत से दूरी। अब अल्लाह तबारक व तआला ने इसे कहा शैतान से, तो फिर शैतान ने कहा क़ाल अंज़िरनी इला यौम युबअसून, मुझे मोहलत दीजिए। अच्छा, शैतान ने कब तक मोहलत मांगी अल्लाह से, ना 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 ना, गलत बात है। युबअसून कहते हैं कयामत के बाद जो फिर जिंदा होना है ना, उस वक्त तक। ये शैतान जो है ना, ये चालाक था ना बहुत, इसके पास इल्म भी था ना। इसने कहा इला यौम युबअसून, यानी कि बगस न मरुन थे, मुझे मरना ही ना पड़े, युबअसून उसी को कहते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा नहीं, आप कह रहे हो कि मुझे मरना ना पड़े, चेद गसी जान मरगी, क्या गसी, हाँ, या तो इस बना जान यानी चेद पी मारून। सूरह यहाँ पे देखें, क़ाल फ़ख़रुज मिन्हा फ़इन्नका रजीम, तू निकल जा, तू क्या है, रजीम है। व इन्न अलैका लानत, जो लानत मैंने अभी कहा, इन्न अलैका, यकीनन तुझ पर, अल्लानत, लानत है, इला यौमिद्दीन, यौमिद्दीन जज़ा के दिन तक, यानी कि जब फैसला होगा ना, मालिक यौमिद्दीन पढ़ते हैं नाम, जज़ा के दिन तक तुझ पे ये बरसती रहेगी। तो उस दिन आपका फैसला होगा, आपको भी जहन्नम में और आपके साथियों को भी जहन्नम में, इला यौमिद्दीन। हाँ, क़ाल रब्बी फ़अंज़िरनी, तू मोहलत कह रहा है, जाओ तुझे मोहलत हो गई। क़ाल रब्बी, इसने कहा रब्बी, ए मेरे रब। अब शैतान को भी पता है अगर मेरा दरखास्त अब जो कबूल करेगा ना, वो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला, और इंसान को थोड़ी सी मुसीबत आ जाती तो अल्लाह तबारक व तआला को भूल जाता है। रब्बी फ़अंज़िरनी, मुझे मोहलत दीजिए, इला यौम युबअसून, युबअसून अभी मैंने कहा, मगर अल्लाह तबारक व तआला है सामने, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, अल्लाह तबारक व तआला ने कहा यौम युबअसून नहीं। अब दुनिया का अगर कोई ये अफसर होता या और कोई होता, उसके पास दरखास्त होता तो देखता ही नहीं, ठीक है ना। तो अल्लाह तबारक व तआला को पता था सारा कुछ। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा क़ाल फ़इन्नका मिनल मुनज़रिन, जाओ तुझे मोहलत है, मगर कब तक, इला यौमिल वक़्तिल मालूम, तुझे भी मरना पड़ेगा,
यौमिल वक्तिल मालूम, यानी कयामत के जो दिन है ना, वहां तक तो तुझे मोहलत है, तुझे मरना पड़ेगा, फिर तुझे भी जिंदा करूंगा, फिर तुझे तुम्हारा फैसला होगा, इला यौमिल वक्तिल मालूम। तो अब ये शैतान है ना, अब इसको मोहलत दी गई है। अब हम लोग यहाँ पे हैं, हम लोग यहाँ पे आए हैं, अब शैतान खामोश रहेगा, क्योंकि हमारा दुश्मन सिलसिला, ये दुश्मनी का सिलसिला कहाँ से शुरू हुआ? हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हमारे बाबा से, ठीक है ना। तो अब ये सूरह आराफ गवाही दे रहा है, तो उसने क्या कहा? क़ाल फ़बिमा अग़वैतनी लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम। अब इसने कहा कि लअक़उदन्न, कशिर पट अत वना कि बह बेम जरूर बेम बह जाग लहुम, इमन खतर, कमन, इमन इंसान खतर, यहंद जरिए बह दुश्मन बनियाउस, सिरातकल मुस्तक़ीम, चाहे तथ सेज वत पे। और हमने क्या मांगा था? अल्लाह से क्या मांगा था हमने? इहदिना सिरातल मुस्तक़ीम। और अल्लाह तबारक व तआला ने सीधा रास्ता हमें दिया ना, कुरान पाक में। अब उस सीधे रास्ते पर कौन बैठा है? लिखा है ना यहाँ पे, कुरान ही कह रहा है ना, लाक़ुदन्ना, ये कह रहा है कि मैं जरूर ताक लगा के बैठूंगा, लहुम, उनके लिए, सिरातकल मुस्तक़ीम, आपके सीधे रास्ते पर। इतना ही नहीं, सुम्मा लाअतियन्नहुम, फिर आऊंगा मैं इनके पास, कहां से? मिन बैन ऐदीहिम, आगे से, व मिन खल्फिहिम, पीछे से, व अन ऐमानिहिम, दाएं से, व अन शमाइलिहिम, बाएं से, हर रास्ते से मैं आऊंगा, इनको मैं सीधे रास्ते पे चलने नहीं। इसी वजह से हम लोग, बहुत सारे लोग मुसलमान हो के भी उनको पता ही नहीं है मुसलमानियत, उनको पता ही नहीं है हम मुसलमान, ठीक है ना। तो ये वादा शैतान। अब देखो, मैं बार बार कह रहा हूँ, डॉक्टर साहब अक्सर यहाँ पे हैं कि एक पेशेंट डॉक्टर साहब के पास जाता है, तो वो कहता है उससे एक वायरस होती है, हेपेटाइटिस का वायरस, जब तक पेशेंट में, जब तक इंसान में मौजूद है तो खतरे की बात नहीं है, रक्षंदा जी, खतरे की बात नहीं है, जब ये एक्टिव हो जाए तो खतरे की बात है। तो आज तक हम लोग इस सीधे रास्ते से दूर थे, पता ही नहीं था, बाकी लोगों की तरह हम भी चल रहे थे, मगर अब हम चाहते हैं कि हम ये सीधा रास्ते, इस सीधे रास्ते को समझे, अब सीधे रास्ते पर चले। अब ये वायरस, अब ये जो है ना, अब वो वायरस जो शैतान है वो एक्टिव हो गया, वो अब हमारे रास्ते पे आएगा, अब फुसलाएगा, सामने से आएगा, बाएं पीछे से आएगा, दाएं से आएगा, बाएं से आएगा, कुछ लोगों को कहेगा आप नमाज तो पढ़ते हो ना, अब नमाज पढ़ते हो, अच्छा आपकी एज पढ़ने की है क्या, आप बच्चों की तरह पढ़ रहे हो, ठीक है ना। बहुत तरीके हैं शैतान के पास, बहुत तरीके, तो बस उसके जाल में नहीं आना, ठीक है ना, वो आएगा, उसने वादा किया है, वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, तो उस वक्त शैतान ने कहा है। तो हाँ, अब जो असल में है, जो शैतान का रास्ता इख्तियार करेगा ना, न तो उसकी अकल काम करेगी, न उसके कान काम करेंगे, न उसकी आंखें काम करेंगे, न उसका दिल काम करेगा। तो वो, उनके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, उलाइका कल अनम, ये चौपाई है, बल हम अजल, बल्कि चौपाइयों से बदतर है। अब अल्लाह तबारक व तआला ने एक इंसान को एक मकसद के लिए पैदा किया है, अब वो मकसद जो है ना, इंसान का दुनिया में आने का एक मकसद है, वो मकसद क्या है? वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत, ठीक है ना, उसका बंदा बनना। अब हम उसकी बंदगी से कितने दूर है वो हम सबको पता है। तो अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं, वलक़द ज़रअना, यकीनन मुझे भरना है, किसको? जहन्नम को, कसीर मिनल जिन्न वल इंस, बहुत सारे जिन्नों से, बहुत सारे इंसानों से, ठीक है ना, जहन्नम को भरेगा ना। लहुम, कौन लोग होंगे वो? लहुम, उनके लिए, उनके पास दिल होंगे, कुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा, उससे वो समझते नहीं होंगे, ला यफ़क़हून बिहा, वलहुम आयुनुन, आंखें तो होंगे, ला युबसिरून बिहा, उससे वो नहीं देख पाएंगे, वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा, कान तो होंगे मगर वो यानी कि हक नहीं सुन पा रहे होंगे। उलाइका कल अनाम, जो ये लोग होंगे ना, उलाइका कल अनाम, ये चौपाई जैसे है, यहाँ पे लिखा है 2000, ठीक है ना, उलाइका कल अनाम, ये चौपाई जैसे, बल हम अज़ल, चौपाई नहीं बल्कि उनसे भी बदतर है, उनसे भी बदतर। हाँ, क्योंकि ये चौपाई क्यों कहा? देखो, एक इंसान का मकसद है, एक इंसान और जानवर में फर्क है। इंसान आया दुनिया में, इसका एक मकसद है, अगर ये भी आया दुनिया में, पैदा हुआ, खाना खाया, शादी की, बच्चे पैदा हुए, बच्चे पैदा, फिर उनके पीछे लगा, फिर बूढ़ा होके मर गया,
ایک جانور کا بھی یہی کام ہے، دنیا میں آنا، پھر یہ اس کے بھی بچے ہوتے ہیں، پھر ان کی پرورش، پھر وہ بچے بھی بڑے ہو جاتے ہیں، یہ مر جاتا ہے۔ اگر یہی مقصد ہے تو اولئک کالانعام، نہیں، ایک انسان اشرف المخلوقات ہے، ان سے الگ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں یہ ہے، اگر تو اللہ کے اس راستے پہ ہے نا، جو ہمارا سیدھا راستہ ہے، اس پر شیطان بیٹھا ہوا ہے، تو بس یہاں پہ انشاءاللہ کل سے ہم شروع کریں گے ابتدا سے۔ وہ ابتدا کیا ہے؟ یہ الف با تا، جو ہر زبان کی ابتدا جس سے ہوتی ہے نا، انگلش کی ابتدا الفابیٹ سے ہوتی ہے، اردو کی ابتدا جو حروف تہجی سے ہوتی ہیں، اور عربک کی ابتدا انشاءاللہ کل سے ہم حروف الہجا سے کریں گے۔ تو حروف الہجا یہ آپ کے سامنے 28 حروف ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو انشاءاللہ کل ہم یہاں سے سبق شروع کریں گے۔ بس ایک چیز یاد رکھنا کہ شیطان ایکٹیو ہو گئے، جس طرح وہ ہیپیٹائٹس کا وائرس ایکٹیو ہو جاتا نا، اسی طرح شیطان بھی اب ایکٹیو ہو گیا۔ بہت سارے لوگوں کو کہے گا، اوئے آپ کو بس اس کے بغیر اب کوئی کام نہیں ہے، اب تو بن گیا، اب تو بیٹھے گا کیا بوڑھا بن کے، جو دین سیکھتا ہے وہ بوڑھا بن جاتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ بہت سارے راستوں سے آئے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو انشاءاللہ کل سے بس ہم اپنے شیطان کو اپنے اوپر حاوی ہونے نہیں دیں گے، انشاءاللہ سب اس بات کا خیال رکھیں گے نا؟ جی مولوی صاحب، انشاءاللہ سب رکھیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالی اپنے اس ہمارے یہاں پہ آنا، کل انشاءاللہ ہم پہلے دعا پڑھیں گے کہ جس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ہمارا یہ راستہ آسان کر دے گا، اور یہ چیزیں اور ہمارا ذہن بھی کھول دے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو دعا کرنا اس اپنے لیے بھی، سسٹم کے لیے بھی، ہمارے لیے بھی انشاءاللہ۔ بس کل سے دھیان رکھنا اپنے ٹائم پہ آنا، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے، میری طرف سے اتنا ہی۔ السلام علیکم۔